अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। तो आज इस वीडियो में क्लास 6 उर्दू चैप्टर नंबर जो दूसरा है, जिसका नाम है हमारे सरसब्ज़ जंगल, तो इसके हम सवाल जवाब करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। तो इस सबक का जो पहला सवाल है वो है, हमारी रियासत जम्मू व कश्मीर में किस किस किस्म के पेड़ पौधे पाए जाते हैं? तो इसका जवाब है, कश्मीर में देवदार, बदलू, बिबुल, चील और अखरोट के पेड़ पौधे पाए जाते हैं। जम्मू के कंडी इलाकों की आबो हवा खुश्क होने के सबब उनमें तेज़ नोकीले कांटेदार दरख्त पाए जाते हैं, मसलन बिबुल, खैर, मानूस, फलाई और कोकवे, चील वगैरह। जबकि दूसरी जगहों पर साया दार दरख्त मसलन शीशम, इमलतास, देवदार और चील पाए जाते हैं। तो इसी के साथ हमारा पहला सवाल मुकम्मल हुआ। अब जो इस सबक का दूसरा सवाल है वो है, जंगलों के फ़ायदे बयान कीजिए। तो इसका जवाब जो है वो है, जंगलों के बेशुमार फ़ायदे हैं। जंगल माहौल का तवाज़ुन बरकरार रखते हैं, हवा को साफ़ करते हैं, इनसे ऑक्सीजन व अफर मिकदार में दस्तयाब रहता है। जंगल के दरख्त हमें लकड़ी, ईंधन, कागज़, दवाई, कपास, मेवे वगैरह फराहम करते हैं। जंगलात की मौजूदगी में बर्फ़ सरमा में नहीं पिघलती है, बल्कि गर्मा तक महफूज रहती है। जंगलात की मौजूदगी में बर्फ़ सरमा में नहीं पिघलती हैं, बल्कि गर्मा तक महफूज रहती हैं और खेतियों को सैराब करने के लिए पानी वाफरा मिकदार में फराहम होता है। जंगलों में बेशुमार जानवर और परिंदे बोदोबोश करते हैं, जो माहौल को खुशनुमा बनाते हैं। इसमें अजीब किस्म की मौसमी ताजगी और सरसराहट होती है। अगर जंगल न हो तो माहौल का तवाज़ुन बिगड़ सकता है और बेमौका बारिश और धूप फसलों को नुकसान पहुंचा सकती है वगैरह वगैरह। तो इसी तरह से दूसरा सवाल मुकम्मल हुआ। अब जो तीसरा सवाल है वो है, जंगलों से मौसमों पर क्या असर पड़ता है? तो इसका जो जवाब है वो है, जंगलों की मौजूदगी में माहौल पर खुशनुमा असरात पड़ते हैं। मौका पर बारिश पड़ती है, फसलों की पैदावार में इजाफा होता है, बीमारियों का खतरा नहीं रहता वगैरह वगैरह। तो इसी के साथ सवाल नंबर तीसरा जो है वो मुकम्मल हुआ यहाँ पर। अब सवाल नंबर जो चौथा है वो है यहाँ पर, रियासत जम्मू व कश्मीर के जंगलों में पाए जाने वाले परिंदों के नाम लिखिए। तो इसका जो जवाब है वो है, जम्मू व कश्मीर के जंगलों में अनवाع व अक़साम के परिंदे पाए जाते हैं, मसलन नील मोर, चकोर और जंगली मुर्ग वगैरह। तो इसी के साथ सवाल नंबर जो चौथा था वो मुकम्मल हुआ। अब सवाल नंबर जो पांचवा है वो है, जम्मू व कश्मीर के जंगलों में पाए जाने वाले कुछ जानवरों के नाम लिखे। तो इससे पहले थे परिंदों के नाम और अब हैं जानवरों के नाम। तो इसका जवाब जो है वो है, जम्मू व कश्मीर के जंगलों में जो जानवर पाए जाते हैं
ان میں باراسنگا، ہرن، شیر، چیتا، برفانی لومڑی، نیل گائے اور لنگور بہت مشہور ہیں۔ تو اسی کے ساتھ یہ سوال نمبر جو 5واں تھا یہ بھی مکمل ہوا۔ اب سوال نمبر جو 6 ہے وہ ہے ماحول کا توازن قائم رکھنے میں جنگلوں کی کیا اہمیت ہے؟ تو اس کا جواب ہے پیڑ پودے ہماری زندگی کے لیے نہایت ضروری ہیں۔ زندگی کی اہم ضروریات جیسے خوراک، پانی، ہوا کا جنگلات سے گہرا تعلق ہے اور ماحول کو آلودگی سے بچاتے ہیں۔ جنگل ماحول کا توازن بنائے رکھنے میں مدد دیتے ہیں۔ جنگلوں کی وجہ توازن بنائے رکھنے میں مدد دیتے ہیں۔ جنگلوں کی وجہ سے وقت پر برف باری اور بارش ہوتی ہے اور معتدل آب و ہوا قائم رہتی ہے۔ یہ سب جنگلوں ہی کی مدد سے ممکن ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ جنگل کے بغیر ہماری زندگی نامکمل اور مشکل ہے۔ تو اسی کے ساتھ یہ سوال بھی مکمل ہوا۔ اب آگے بڑھتے ہیں۔ تو سوال نمبر جو 7واں ہے وہ ہے جنگلوں کو سرسبز سونا کیوں کہتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے جنگلوں سے بہت ساری چیزیں برآمد ہوتی ہیں، مثلاً عمارتی لکڑی اور کشتیاں بنانے کی لکڑی دستیاب رہتی ہیں۔ اس کے علاوہ ایندھن، کوئلہ، کاغذ وغیرہ بھی ان کی مدد سے فراہم ہوتے ہیں۔ ان فائدوں اور اس کے علاوہ دوسرے بے شمار فائدوں کی وجہ سے جنگلوں کو سرسبز سونا کہتے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ یہ سوال نمبر 7واں بھی مکمل ہوا۔ اب آگے بڑھتے ہیں۔ یہاں پر سوال نمبر جو 3 ہے وہ ہے پڑھیے، سمجھیے اور کیجیے۔ تو پہلا ہے جنگل، میدان، پہاڑ اور علاقہ اسم ہیں اور ان سے بنائے جانے والے الفاظ جنگلی، میدانی، پہاڑی اور علاقائی صفت ہیں۔ یعنی آپ نے پڑھا ہوگا اسم کسی جگہ کا نام، کسی شخص کا نام یا کسی جانور کا نام۔ تو یہاں پر جیسے میدان سے میدانی، جنگل سے جنگلی، پہاڑ سے پہاڑی اور علاقہ سے علاقی۔ تو اسی طرح ہم کوئی بنانا ہے۔ یہاں پر سوال ہے، سوال نمبر جو 4 یہاں پر ہے۔ چوتھا سوال ہے نیچے کچھ اسم دیے گئے ہیں، ان سے صفت بنائے۔ نیچے کچھ اسم دیے گئے ہیں تو ان کے ہم کو صفت بنانے ہیں۔ تو ان کو ہم نے صفت بنائے ہیں وہ نیچے ہیں۔ اس کا جواب تو یہ جو سوال ہے وہ ہے نیچے کچھ اسم دیے گئے ہیں، ان سے صفت بنائے۔ تو اس کا جواب جو ہے پہلا جو آپ کے کتاب پر دیا ہے وہ ہے کشمیر۔ تو کشمیر کو بن جائے گا کشمیری۔ ایسے ہی دوسرا جو موسم کو بن جائے گا موسمی۔ ایسے جو تیسرا ہے وہ ہے زمین کو بن جائے گا زمینی۔ اسی طرح کاغذ کو بن جائے گا کاغذی۔ اسی طرح سے میدان کو بن جائے گا میدانی۔ اسی طرح سے راگستان کو بن جائے گا راگستانی۔ تو اسی کے ساتھ اس سبق کے سوالات و جوابات مکمل ہوئے۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔